मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आज की इस वीडियो में मैं आपको अपने रोज़मर्रा जो मसाइल हमें दरपेश हैं, कहीं बेरोज़गारी का मसला है, कहीं बच्चा गलत कामों में लगा हुआ है, कहीं निकाहबंदी है, कहीं पर सर दर्द है, बहन भाइयों के झगड़े हैं और बहुत से मसाइल चलते आ रहे हैं जिनको हम हल करते करते थक चुके होते हैं। और फिर हर मसले का हल आखिर में कुरान शरीफ ही से मिलता है, और जो हमारे रसूल ने या हमारे इमामों ने हमें बताया है वो भी बताई हुई चीज़ें हमें कुरान शरीफ से मिलती हैं। अब अमल हमने ख़ुद करना होता है। हम चाहते तो ये हैं कि हमारे मसाइल हैं बस जल्दी से ख़त्म हो जाएं, आप तवीज़ दे दें, मेरा मसला हल हो जाए। मैं कभी भी किसी को तवीज़ दे के खुश नहीं होता कि ना उसका हींग लगे, ना फटकरी लगे और उसको आराम भी मिल जाए, ना वो कुछ पढ़े, ना इस्तग़फ़ार की तस्बीह करे, ना कोई सिला रहमी करे, बस तावीज़ दे और तावीज़ से उसका काम हो जाए। ये तो उसके लिए बहुत आसानी हो जाती है। इसलिए मेरी कोशिश ये होती है कि कभी भी मैं तावीज़ नहीं देता किसी को, बहुत कम देता हूँ लेकिन बहुत कम तावीज़ देता हूँ। तो ज़्यादातर मैं उनको पढ़ने के लिए बताता हूँ और फिर वो आके बताते हैं कि जी आपने हमें बताया, हमारा मसला हल हो गया। तो आज भी ये चंद मसले लेकर आपके खिदमत में पेश हुआ हूँ। अब जो बच्चा गलत कामों में पड़ जाए या आवारागर्दी करे, वालिदैन की बात ना माने या अपने और चक्करों में पड़ा रहे, तो उसके लिए सूरत है, ये सूरत अल-बरूज की है। ये है अपना बिल्हो कुरान वाली सूरत। ये अपना आयत नंबर ये है 20 है, ये अल-बरूज की। इसको आपने 11 दफ़ा पढ़ना है और 21 दिन तक पढ़ना है। पढ़ के बेहतर तो ये है कि बच्चा जब सो जाए उसके सराहने खड़े होकर पढ़े, लेकिन अगर वो नहीं देर में आता है, वालिदैन नहीं पढ़ सकते, तो उसकी फ़ोटो पे पढ़ दे। तो उसकी फ़ोटो से पढ़ने से 21 दिन में उसकी आवारागर्दी ख़त्म हो जाएगी और वालिदैन को सुकून मिल जाएगा। इसी तरह आज का बहुत अहम मसला है बेरोज़गारी। हर बच्चा नौकरी की तलाश में है, कहीं कोरोना के हालात की वजह से, कहीं और मतलब कि ऐसे हालात हो गए हैं कि नौकरी कम मिलती हैं। बच्चे पढ़ लिखते हैं, घर में ज़रूरत होती है तो नौकरी तो करनी होती है। तो उस सिलसिले में अव्वल तो ये है कि वो वालिदैन की खिदमत करें। वालिदैन की जितनी खिदमत करेंगे, दुआएं लेंगे, उतनी ही उनके लिए आसानियाँ पैदा होंगी। ये बातें शायद उनको हमारी समझ ना आए, लेकिन जैसे जैसे उनकी उम्रें गुज़रेंगी शायद उनको इसका एहसास होता है। अभी मैं कल ही एक जगह पढ़ रहा था तो रसूल पाक ने फरमाया कि अगर माँ ज़िंदा है तो उसके कदमों के बोझ से लिया करो अगर जन्नत में जाना है, और अगर अल्लाह का कुर्ब हासिल करना है, अल्लाह के करीब होना चाहते हो तो वालिद के हाथों का बोझा लो। तो कितनी अहमियत बताई है मेरे रसूल ने। और इसी तरह अगर आप सूरत यूसुफ़ की आयत नंबर 36 को डेली 100 दफ़ा पढ़ेंगे और ये भी आपने 21 दिन पढ़नी है, तो इंशाअल्लाह कोई ऐसा असबाब आपको लिए पैदा हो जाएगा कि आपको रोज़गार मिलना शुरू हो जाएगा। सूरत यूसुफ़ आयत नंबर 76 को आपने ये पढ़ना है और 100 दफ़ा पढ़ना है। लेकिन मैंने बताया वालिदैन की खिदमत करें, नेकी की तरफ राग़ब हो, सारे मसले हल हो जाते हैं। कोई वो नहीं, अल्लाह मियाँ बहुत प्यार करता है, 70 माओं से ज़्यादा तो अल्लाह मियाँ प्यार करता है। और सबसे जल्दी राज़ी होने वाला जो है वो खुदा ही है। थोड़ी सी उसकी इबादत करें, थोड़े से नेक कामों की तरफ जाएँ, पिछले गुनाहों की माफ़ी मांगें, आपके लिए हर चीज़ हाजिर है, हर चीज़ वो देगा। इसलिए बच्चियाँ शादी हो के ससुराल जाती हैं और ससुराल में उनको अजीब तरीके से रखा जाता है, जबकि उनकी अपनी बच्चियाँ भी होती हैं। वो चाहती हैं कि वो हमेशा खुश रहे और आने वाली बच्ची के साथ हम जो मर्ज़ी करते रहें। नहीं, ये अल्लाह इस चीज़ को पसंद नहीं करता, आपके रसूल नहीं पसंद करते। आप उनके साथ भी वही बर्ताव करें, लेकिन कुछ लोग नहीं करते। उसके लिए अब क्या करें? उसके लिए सूरत निसा है। सूरत निसा आयत नंबर ये
43 ہے جی، سورۃ نساء آیت نمبر 45 ہے، آیت نمبر 45 ہے۔ اس کو آپ نے 50 بار پڑھنا ہے ڈیلی، اور پڑھ کے دعا مانگیں، اور دعا مانگنے کے بعد اور اللہ میاں سے، اللہ میاں آپ کی مسائل کو سنے گا اور ان کے دل میں رحم ڈال دے گا۔ میں ذرا یہ اس کو کنفرم نہیں ہوگی آیت نمبر یہ اپنا 43 ہے یا 45 ہے، تو میں ساتھ ہی اس کے ویڈیو کے پیچھے اس کو کنفرم کر کے لکھ دوں گا۔ سوری، مجھے اس وقت سمجھ نہیں آ رہی اس کی، تو یہ میں آپ کو ویڈیو کے ساتھ سلائڈ چلا کے نا اس میں بتا دوں گا یہ آیت نمبر 43 ہے یا 45 ہے۔ تو یہ آپ نے پڑھنا ہے 50 دفعہ، اور پڑھ کے دعا مانگ لی، اللہ میں انشاءاللہ اس کے سسرال میں حالات ٹھیک کرتے ہیں کہ ان سے اچھا برتاؤ کرنا شروع ہو جائے گا۔ اسی طرح نکاح نہیں ہوتا بچوں کے لیے بڑے مسائل ہیں۔ اکثر اب تو آدمی بھی، لڑکے بھی کہتے ہیں ہماری شادی نہیں ہو رہی، بڑے رشتے دیکھتے ہیں۔ وہ لڑکیوں کے ساتھ تو بہت بڑے مسئلے ہیں، لڑکیوں کے مسئلے حل نہیں ہوتے، کہیں اپنے ساڑھستی کا مسئلہ ہوتا ہے، کہیں اور مطلب کہ بہت سے مسائل ہوتے ہیں، لیکن بچوں کی شادیاں نہیں ہوتی۔ تو اس کے لیے اپنا کیا اس کا سورۃ آل عمران ہے، یہ ہے 73 اور 74، آیت نمبر 73 اور 74 کو اس نے پڑھنا ہے۔ تو اس کو پڑھنا بھی ہے اور لکھ کے بازو پہ اگر باندھ لیں وہ اپنے یہ آیت نمبر 73 74 کو بازو پہ باندھ لیں، اور بازو پہ بندھی رہے پاکیزگی کی حالت میں، تو اس کو آپ اس کو پڑھیں، اور پڑھنا ہے تو آپ نے اس کو 50 دفعہ پڑھ لیا کریں، اور پڑھنے کے بعد دعا مانگ لیا کریں۔ لیکن اس کو لکھنا کس سے ہے؟ ہلدی رنگ سے، زعفران سے، اس سے لکھ لیں آپ اس کو نا، یا زردہ رنگ سے بھی لکھا جا سکتا ہے۔ اس سے اس میں ذرا طاقت پیدا ہو جاتی ہے۔ تعویذ لکھنے کا اصول یہی ہے کہ اس کو زیتون سے اپنا زعفران سے لکھا جائے اور زرد رنگ سے لکھا جائے۔ اسی لیے ایک اور وہ ہے عمل، یہ بھی وسط رزق کے لیے ہے۔ رزق کم ہے، اگر آپ کا نوکری تو ہے آپ کے پاس، لیکن آپ کا رزق کم ہے، اس میں گزارا نہیں ہو رہا ہے، تو اس کے لیے یہ ہے کہ سورۃ النور ہے۔ سورۃ النور کا یہ پارہ 18 میں ہے، یہ آیت نمبر اس کی 33 ہے، لیکن اس کو آپ نے 100 دفعہ پڑھنا ہے۔ ہاں، 100 دفعہ صبح پڑھنا ہے، 100 دفعہ شام پڑھنا ہے۔ آپ کا جو رزق کی کمی ہے وہ آپ کو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی۔ تو اسی طرح اگر بہت سے لوگوں نے مجھے کہا کہ سر میں درد رہتا ہے ان کے اور ختم ہی نہیں ہوتا، دوائیاں کھا کے تھک جاتے ہیں، تو ان کے لیے اب یہ ہے کہ صرف اس کو سر درد کے لیے 3 دفعہ دم کریں۔ سورۃ واقعہ کی ہے، یہ پارہ نمبر 27 میں ہے۔ اس کو آپ نے سورت کو پڑھ کے 3 دفعہ دم کریں، اور آپ کا سر کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ تاکہ جو مستقل رہتا ہے نا، یہ آہستہ آہستہ اس کو ڈیلی آپ 3 دفعہ پڑھیں گے سر کے درد کے لیے، تو وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی طرح اپنا ایک ہے اپنا بہن بھائیوں کا جھگڑا، جو مجھے لوگوں نے کہا کہ اس کے بارے میں ویڈیو بنائے، تو یہ الطارق ایک آیت ہے، اور یہ آیت نمبر ہے 15 اور 16، الطارق۔ تو اس کو آپ نے 100 دفعہ پڑھنا ہے۔ اگر آپ 100 دفعہ نہیں پڑھ سکتے تو آپ اس کو لکھ کے ان کے تکیے میں رکھ دیں، جو بھائی ناراض ہے، جو بہن ناراض ہے، کسی طرح ان کے تکیے میں رکھ دیں۔ اور اگر نہیں، یہ بھی نہیں کر سکتے تو آپ تکیے پہ 100 دفعہ پڑھ کے پھونک مار دیں اس کو، تاکہ یہ آپ کو مطلب کہ اس کی ناراضگی کا جو چل رہا ہے اس کی ناراضگی دور ہو جائے، اور آپ کا مسئلہ حل ہو جائے، بہن بھائیوں میں صلح ہو جائے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے، اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور اس کو آگے لوگوں تک پھیلا دیں۔